नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका मेज़बान अदनान हैदर खबर नशर के साथ हम मैं जावेद साहब के साथ मौजूद। आज पहली दफ़ा आपको मेरा चेहरा मुस्कुराता हुआ नजर आएगा। उसकी वजह यह है कुफर टूटा खुदा खुदा करके। नुसरत साहब, बिल आखिर मैं और मेरी सुनने वाली जो ऑडियंस है उनका एक ख्वाहिश पूरी हो गई कि आप जनाब नुसरत जावेद साहब, आपके हिस्से में भी एक ऐसी आज क्रेडिट चला गया कि मतलब आपकी पहली दफ़ा को अच्छी खबर जो है वो दुरुस्त साबित हो गई। आप देखे ना, मतलब यार हाउ मच दिस इज क्रेडिट सर। ओ खुदा करिए कोई और बात करो। तो आपको खुशी होनी चाहिए कि अदनान हैदर आपकी तारीफ कर रहा है। बाद में बड़े कम लोगों की तारीफ करता हूँ। जी जी, ये एजाज हासिल हो रहा है आपको। जी, ये मैं इंतहाई आजिज़ से जी, अल्लाह ताला ने मुझे ये भी दिन देखना ये आपके लिए बड़ा नसीब किया, मैं शुक्रगुजार हूं। बिग डे फॉर यू। लेकिन क्या हो गया कि यार, आपके देखने वालों के लिए पहली दफा एक अच्छी खबर जो है वो दुरुस्त साबित हो गई। चलो अच्छा, ये भी मेरे को तुक्का लग सकता है, लगता है। नहीं, मेहरबानी। आप दूध में मैंगने डाल रहे हैं, आप क्या कर रहे हैं? वो बटेरा फंस जाता। यार प्लीज एनीवे मूव ऑन। आपको पता नहीं होगा ना, क्योंकि आपको तो यार बुरी खबर यार है। सुनाए जी असद साहब, क्या अच्छी खबर दी इन्होंने जो कि आज सच साबित हो गई। हाँ, खुशी हुई ना आपको? नहीं, खुशी की कोई बात नहीं। आज सुप्रीम अरे कोर्ट भाई, ने सहाफी का काम जो है, मेरा ताल्लुक उस कम्युनिटी से नहीं है जिनके यहाँ अगर इत्तेफाक से वाक़तन बेटा पैदा हो जाए तो उसे चूम चूम के मार देते हैं। मैं भैया 1975 से रिपोर्टिंग कर रहा हूँ और बाज़ दफ़ा खबरें गलत भी साबित हुई और लोगों से चेहरा छुपाता फिरा, लेकिन अक्सर खुदा के फजल से बड़ी बड़ी खबर। आपने जोर दिया ना 11 पे। वो 11 पे मैं कुछ वजूहात की बिना पर जोर दे रहा था, क्योंकि जिन सोर्सेज से बात करके मैंने बात की थी मुझे उन पे, और ये एक सोर्स नहीं थी, ये कहानी बहुत दिन पहले शुरू हुई और उसको मुख्तलिफ छलनियों से गुजारने के बाद फिर मैंने ये तारीख दी थी। लेकिन अभी भी भाई आपके पास बहुत वक्त है कि आप मुझे आइंदा हफ्ते जलीलो खार कर सकते हैं यही क्लिप दिखा के। क्यों? क्योंकि बहरहाल कई हो गया ना, इलेक्शन कमीशन ने आप नोटिफाई कर दिया। कुछ नहीं होते। मैं ट्रस्ट करता हूँ हमारे ब्यूरो चीफ हैं आमिर साहब, हाँ, उनसे मैं बात करूंगा अगर आप 1 मिनट मुझे उनसे हेलो आए। अच्छा आमिर अब्बासी साहब। आमिर भाई, आवाज आ रही है आपको? जी आमिर, आपको मेरी आवाज आ रही है भाई? जी बिल्कुल। अच्छा, बहुत शुक्रिया यार हमें ज्वाइन करने का भैया। सबसे पहले मैं आपसे शर्मिंदा हूँ, ये आप पे बहुत ही आज आपका मसरूफ दिन है, आपको बार बार स्क्रीन पे आना पड़ रहा है, लेकिन मियाँ जवान हो ये भुगतना पड़ेगा। मैंने आपसे ज्यादा जिल्लत काटी हुई है। बताइए ताज़ा तरीन क्या है? नुसरत साहब, इस वक्त मुशावरत जारी है दोनों साइड्स के ऊपर, क्योंकि जो हमारे ज़राए हैं उन्होंने ये बताया है कि कोई अच्छी मुलाकात नहीं रही इलेक्शन कमीशन के हुक्काम और सदर पाकिस्तान के दरमियान, क्योंकि इससे पहले आपको भी मालूम है कि बहुत ज़्यादा इख्तलाफात रहे। मुशावरत के हवाले से पहले कहा गया मुशावरत होगी, फिर नहीं हो रही थी, लेकिन अब क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आज हुक्म दिया इलेक्शन कमीशन हुक्काम को कि वो आज ही मुशावरत करें सदर पाकिस्तान के साथ और इंतखाबात की तारीख का ऐलान करें, और उसके बाद फिर अटॉर्नी जनरल ने ये मुलाकात अरेंज करवाई जिसमें चीफ इलेक्शन कमिश्नर अपने मेंबरान के हमरा पहुंचे सदर पाकिस्तान के पास। लेकिन हमारे ज़राए ने बताया कि सदर पाकिस्तान और इलेक्शन कमीशन के हुक्काम के दरमियान इतफाक नहीं हो सका। जो 11 फरवरी की तारीख प्रपोज की इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने तजवीज़ की थी, और इसमें जो हमारे ज़राए उन्होंने बताया कि सदर पाकिस्तान की तरफ से कहा गया कि वो किसी ऐसी मुशावरत का हिस्सा नहीं बनेंगे जिसमें इंतखाबात 90 रोज से ज्यादा डिले हो। आमिर, लेकिन एक बात है कि ऑलरेडी ये देखिए ना, ये जो मुलाकात हुई, अब उसमें कौन सा फरीक दुरुस्त है या गलत, मैं और आप तो ये फैसला कर नहीं सकते। हमारे यहाँ आइन की तौजीह करती है सुप्रीम कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट जब इस केस को सुन रहा था तो मौजूद जज साहब जो हैं उस खत की अहमियत और अफादियत पर भी क्वेश्चन उठा रहे थे जो सदर साहब ने मुशावरत के नाम या मुशावरत की खातिर लिखा था। लेकिन हम जो आम पाकिस्तानी हैं, जो आइन और कानून के तालिब इल्म नहीं हैं आमिर, हमें तो ये मेरा ख्याल है पता चला है, और आप सुप्रीम कोर्ट में मौजूद थे, बराए मेहरबानी आप तस्दीक कीजिए, मेरे जैसे लोगों ने ये सोचा है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कैटेगोरिकली कहा है कि आज ही इलेक्शन कमीशन मिले और सदर साहब के साथ मिलकर तारीख का ऐलान कर दिया जाए।
क्या ऐसे ही मैंने सही मैं इंटरप्रेट कर रहा हूँ या गलत कह रहा हूँ? जी आप बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं नुसरत साहब। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने न सिर्फ दौरान समात इलेक्शन कमीशन हुक्काम को ये हुक्म दिया कि वो फौरी तौर पर जाएं और जाकर मुशावरत करें और इंतखाबात की तारीख का ऐलान करें, साथ में ये भी कहा कि सदर पाकिस्तान के साथ जो डेट उन्होंने प्रपोज की है वो सदर पाकिस्तान की मुशावरत के बाद हतमी तारीख होगी। लिहाजा इंतखाबात की तारीख की जो प्रपोज की थी इलेक्शन कमीशन ने, ये तजवीज़ दी थी कि 11 फरवरी को इंतखाबात की तैयारी मुकम्मल हो जाएगी। उसमें उन्होंने पूरा एक शेड्यूल दिया। उन्होंने बताया कि इस वक्त हल्का बंदियों पर एतराज़ात सुने जा रहे हैं और उसके बाद 30 नवंबर तक ये मामला मुकम्मल हो जाएगा और उसके बाद जो 54 रोज़ हैं जो इलेक्शन एक्ट में भी दर्ज है कि 54 रोज़ के अंदर अंदर मुकम्मल शेड्यूल और इंतखाबात होना ज़रूरी हैं, उस तमाम चीज़ों को सामने रखते हुए 4 फरवरी को इतवार बन रहा है। और उन्होंने कहा कि हमने फिर उसके बाद थोड़ी सी स्पेस मजीद रखी कि 1 हफ्ते का मजीद वक्त दिया जाए सियासी जमातों को कि वो अपनी भरपूर इंतखाबी मुहिम हो सके। लेकिन मामला तो फंस गया ना सर यहाँ पे। सर मेरी इल्तिजा सुनो ना, मैं इसीलिए हैरान हो रहा हूँ। वहाँ पे 1-2 मरतबा ये भी जिक्र हुआ कि तारीख न देकर सदर साहब ने आइन की खिलाफ वर्जी की है। क्या ऐसा हुआ आमिर भाई? जी बिल्कुल आप दुरुस्त कह रहे हैं। अब जब सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि भाई आज ही जाएं, तो अब इलेक्शन कमीशन ने आइन में ये तो कहीं नहीं लिखा हुआ ना कि सदर साहब अपनी मर्जी से तारीख का ऐलान करेंगे। मुशावरत तो उसमें भी है, इसीलिए उन्होंने खत भी लिखा था। जी अब सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के मुताबिक मेरा ख्याल है कि अगर आपके पास, अगर मैं यानी गलत नहीं कह रहा, यू कैन करेक्ट मी, कि या तो जी 28 जनवरी को करवा लें, 4 को करा लें, लेकिन ज्यादा कंफर्टेबल तारीख 11 होगी। तो उसके जवाब में वो कहते हैं कि क्या मैं सुप्रीम कोर्ट का हुक्म नहीं मान रहा, या ये कि मैं अब मुशावरत को तैयार नहीं हूं। साथ में ये भी बताया ना कि एक्चुअली जराए क्या बता रहे हैं कि हुआ क्या उस मुलाकात में, सदर चाहते क्या थे। देखिए सदर पाकिस्तान, बहरहाल आपको पता है कि क्योंकि इससे पहले बहुत ज़्यादा टेंशन रही इलेक्शन कमीशन और सदर पाकिस्तान के दरमियान, तो बहुत अच्छी मुलाकात नहीं रही और सदर पाकिस्तान की तरफ से ये कहा गया कि इलेक्शन कमीशन जिम्मेदार है इंतखाबात की ताखीर का। जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इससे पहले 90 रोज़ के अंदर जो खत भी लिखा था सदर पाकिस्तान की तरफ से, उसमें इलेक्शन को नहीं करवाया और इलेक्शन कमीशन इस ताखीर का जिम्मेदार है, ये कहा सदर पाकिस्तान ने। और इसी वजह से अभी तक ताखीर जो है वो हो रही है। इस वक्त भी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में इजलास जारी है। दूसरी तरफ ऐवान सदर में भी जो सदर पाकिस्तान की कानूनी टीम है वो भी इस वक्त जायजा ले रही है कि उन्होंने क्या जवाब देना है। लेकिन अब तक एक कड़ी जरा मिलाइएगा आमिर साहब। एक तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर वापस आए, उन्होंने एक नोटिफिकेशन निकाल दिया। थोड़ी देर बाद इलेक्शन कमीशन की बिल्डिंग में लेटर निकाल दिया। थोड़ी देर बाद अटॉर्नी जनरल साहब उस बिल्डिंग में आए, उनकी मुलाकात हुई। अटॉर्नी जनरल साहब फिर वापस चले गए। तो ये जो अटॉर्नी जनरल दोनों प्रेसिडेंट और इलेक्शन कमीशन ऑफिस की बिल्डिंग में मूव कर रहे हैं, उसकी क्या वजह है? क्या मामलात को टेंशन कम करने के लिए, या वो सदर साहब के साथ हैं, वो इलेक्शन कमीशन की तरफ हैं, या सिर्फ आइन को इंटरप्रिटेट कर रहे हैं? क्या कर रहे हैं वो? बहरहाल अटॉर्नी जनरल साहब के कोई ज्यादा अच्छे ताल्लुकात सदर पाकिस्तान से भी नहीं रहे, क्योंकि इससे पहले हमेशा वो मुखालफत करते रहे कि सदर पाकिस्तान की तो जरूरत ही नहीं है। इलेक्शन कमीशन इलेक्शन एक्ट के बाद जो है वो इख्तियार है उसको इंतखाबात की तारीख का ऐलान करने का। लेकिन क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अपने हुक्म में ये लिखा था कि अटॉर्नी जनरल कोऑर्डिनेट करेंगे, मीटिंग अरेंज करेंगे, कानूनी मुआवनत फराहम करेंगे इलेक्शन कमीशन को भी और साथ में सदर पाकिस्तान को भी, और उसी जिम्मेदारी को अदा वो कर रहे हैं। उनकी ही ड्यूटी है कि कल उन्होंने तमाम तर मुशावरत के बाद जो रिपोर्ट जमा करवानी है सुप्रीम कोर्ट में, उसमें उन्होंने मुकम्मल इस मुशावरत के बाद होने वाले आमिर, जस्ट अ वाइल्ड क्वेश्चन सर, बहुत ही दीवानगी वाला सवाल, लेकिन दीवानगी करने में क्या हर्ज है जब हर जगह घुड़मुस बचा हुआ है, तो हम भी कर लेते हैं यार। सवाल ये उठता है कि फर्ज कीजिए कल अटॉर्नी जनरल साहब सुप्रीम कोर्ट के आगे हाजिर होते हैं और कहते हैं सर आपके हुक्म के मुताबिक मैंने इन दोनों की मुलाकात करवाई सर, वहाँ बैठा रहा सर, वहाँ पे एक फरीक ने ये कहा, दूसरे फरीक ने ये कहा सर, फिर मैंने बहुत कोशिश की सर, और कहीं वो इस तरह का रिपोर्ट करें कि जी सदर साहब कहते हैं हूं मैं नहीं मुशावरत करनी, तो क्या यही है ना सदर ने। जब सुप्रीम कोर्ट के सामने ये रिपोर्ट होगा तो बाबू उसके और पहलुओं में ना, तो क्या उससे आप ये महसूस करते हैं कि एक नई टेंशन बढ़ेगी और जो इस दफा सुप्रीम कोर्ट और सदर ममलिकत के दरमियान हो सकती है?
جی بالکل نصرت صاحب، یہ ایک غیر معمولی صورتحال ہوگی کہ صدر پاکستان جو پہلے خود اصرار کرتے رہے کہ جلد سے جلد انتخابات ہونے چاہیے، فوری انتخابات کریں، 90 روز سے آگے نہ چلا جائے معاملہ، اور اب جب الیکشن کمیشن آف پاکستان پوری تیاری کے ساتھ اور مکمل ایک شیڈیول کے ساتھ، ایک ٹائم لائن کے ساتھ اپنی رپورٹ جمع کروا رہا ہے اور تیار ہے، اور سپریم کورٹ نے اس کو حکم دیا کہ وہ جائیں صدر کے پاس مشاورت کریں، اور وہ مرحلہ بھی مکمل ہو گیا، اور اب اگر صدر پاکستان کی طرف سے کسی بھی طریقے سے الیکشن میں تاخیر کرنے کی کوئی کوشش کی جاتی ہے تو بہرحال سپریم کورٹ اس کو بہت سیریسلی لے گی، اور پھر بالآخر سپریم کورٹ کو کوئی نہ کوئی حکم پاس کرنا پڑے گا۔ عامر آپ کا بہت بہت نہیں، شکریہ۔ عامر کو- نہیں، میں اس لیے چاہ رہا ہوں کہ عامر میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ فار گاڈ سے کبھی آپ آفس سے چاہے کہیں نکلے بھی ہو، ہمارے شو کے اختتام تک اف یو گیٹ اینی تھنگ You لیٹسٹ can آپ update us. You امیڈیٹلی can. پروڈیوسر سے کانٹیکٹ کر کے پلیز آئی ریکویسٹ یو، آئی ایم آسکنگ ضرور سر۔ لاٹ فرام یو بٹ پلیز ہیلپ می ضرور سر۔ آئی ول بی میرا گریٹ۔ خیال میں بہت شکریہ عامر، بہت شکریہ۔ میرا خیال میں نصرت صاحب صدر پاکستان، میں ان کو کہتا ہوں نا ہی از اے سپریم کمانڈر، سپریم لیڈر، جو سپریم کمانڈر کہتا ہوں، سپریم کمانڈر یار، ہاں سپریم لیڈر کہتا ہوں نا سر میں ان کو۔ وہ- اچھا سن تو لیں، آج میری تو سن لو، آج میری تو سن لو۔ جی جی، وہ چیف الیکشن کمشنر کو اور خبر نشر میں بیٹھے نصرت جاوید کو آج بتا رہے ہیں کہ وہ صدر پاکستان ہے۔ اور ان کا چال لت جائے گا۔ اچھا جی، وہ دیکھیں نا کیسے مجھے پتا اور میں آپ بات سمجھ ہی نہیں رہے ہیں ہاں جی۔ آلریڈی میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ اب عامر تو وہاں موجود تھا، اس نے کنفرم کیا، آنریبل ججز نے کہا کہ جی انہوں نے تو آئین کو اس طرح پورا نہیں کیا، اور یہ خط جو لکھا تھا یہ بہت مبہم ہے۔ اس کے بعد وہ جو تحریک انصاف کے جو تھے وکیل علی ظفر صاحب، ہاں۔ ان کو بارہا کہتے رہے کہ بھائی اگر آپ کو انتخابات، یعنی آپ کی پارٹی کو انتخابات کی اتنی ہی جلدی تھی تو صدر صاحب تو آپ کے بنائے ہوئے ہیں، آپ کے لیڈر جو ہیں وہ صدر صاحب کو کہتے ہیں کہ چل بھائی تاریخ کا اعلان کر، تو کیوں نہیں کی؟ یہ عدالت نے کیونکہ پوچھا وہ ہے بھائی۔ قانون کی بات کریں، آئین میں مشاورت لکھی ہے۔ میرے بابو، مشاورت کا مطلب یہی ہوتا ہے نا۔ اب میں یہ کہتا ہوں کہ بے توقیر نہیں کیا جا سکتا صدر پاکستان کو، سر جیسے آپ بیٹھ کے یہاں جب کہتے تھے۔ صدر خود اپنے آپ کو یا کو بچ سکندر مرزا نہ مر جائیں، بہرحال اب میں کیا کل اگر کہہ دے سپریم کورٹ، جب اٹارنی جنرل کہے کہ سر ہم آپ کے، کیا واقعی عارف الوی دنیا کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ بالآخر میں کہتا ہوں کہ کچھ کر لو جی، ابھی نبی یو وہ کر کے، یہ ایک اچھی خبر ہے، خدا کا واسطہ ہے کہ جی 11 فروری کو الیکشن ہو جائے گا، ایک ٹینشن ختم ہوگی نا۔ آپ اس میں کڑچ ماریں گے نہیں مار رہا کڑچ، اور پتہ آپ نے اس صدر کو بے توقیر کیا۔ وہ کہتا اس ہے نے کہا- چونکہ مجھے آپ نے بے توقیر کیا نا، اب گیا پاکستان کی آئینی اور جمہوری ملک ہونے کی شناخت، اور آج ہی کیوں تاریخ آئی ہے؟ ذرا اپنے دماغ میں زور دو یار، یعنی پھکڑ پن کا وقت ہوتا ہے، آج کا دن بہت سنجیدہ ہے، ہم بھی سنجیدہ گفتگو کریں، مجھے سمجھ آج ہی نہیں آئی ایم ایف کا وقت بھی آیا ہے۔ مال چاہیے جے کہ نہیں، دوسری قسط چاہیے کہ نہیں؟ آئی ایم ایف نے یہاں پر جب رہنا ہے آئندہ 3 سے 4 دنوں میں آپ کو افرم کرنا ہوگا، اور کل سپریم کورٹ کہے گی کہ صدر صاحب واقعی بھارت میں بہ رہے ہیں اور آئین کی خلاف ورزی کر رہے ہیں۔ کہاں خلاف ورزی کر رہے ہیں؟ چلو یہ تو بس سپریم صدر کہتا ہے کہ یار مجھے میں- سیکٹری نہیں چاہیے، آپ کہتے ہیں نہیں ہٹائیں گے، وہ آئین کی خلاف ورزی نہیں ہے۔ صدر کہتا ہے چیف الیکشن کمشنر کو مجھ سے بھائی ملنے آؤ، صاحب، وہ کہتا ہے میں نہیں آؤں گا، تو وہ آئین کی خلاف تم ورزی نہیں ہے۔ اتھارٹی نہیں ہو سپریم کورٹ کو آئین کو وہ کرنے کی، نہ میں ہوں۔ سپریم کورٹ ابھی ناٹ سپریم کورٹ کین ناٹ سپریم کورٹ کین سے کہ ووٹ گننے تو نہیں جائیں گے، لیکن ووٹ دینے والے جو ہیں ڈی سی ہو جائیں گے، اتنے آئین نہیں لما بنتا، نہ کریں کیا کرو نا۔ بات یہ ہے نا، یو کین ناٹ چینج دیٹ۔ یار یہ ہوا ہے اس ملک میں نا۔ ارے بھائی تاریخ کو اٹھا کے تاریخ کو پھینک دیجیے نا سر، آگے بڑھیے، آگے بڑھیے نا اب سر۔ یہ کل ہی بیٹر میں یہ کل ہی کا واقعہ ہے نا، تو کل ایک اور واقعہ ہو جائے گا کہ صدر صاحب آپ نے پہلے اپنا آئینی فریضہ ادا نہیں کیا، اب پھر آپ کے پاس باقاعدہ ٹیم گئی ہے، ہم نے آپ کی انا کا خیال رکھا، اور آپ کے دل میں ذرا رحم نہیں آیا یار آپ کیا کر رہے ہیں؟ تو اس کے بعد ان کے خلاف ایف آئی آر لکھی گئی پریزیڈنٹ آف پاکستان کے خلاف۔ تو کیا پہلی مرتبہ لکھی جائے گی؟ وہ سر سکندر مرزا کیا تھا؟ نہیں، سکندر مرزا کو واز ہی الیکٹڈ پریزیڈنٹ اور نو؟ یہ پتہ ہے یا نہیں؟ سوری، He was elected president نا، do you know this؟ ہاں ہاں ٹھیک ہے سر، سکندر مرزا کی بات کرتے ہیں۔ 1956 کے آئین کے مطابق وہ الیکٹڈ پریزیڈنٹ تھی، اس کے بعد انہوں نے خود ہی اس آئین کو معطل کیا، اور اس کے بعد آئین کبھی بحال نہیں ہو سکا۔
56 वाला तो खैर खत्म नहीं होगा। अरे भाई उसी मुअत्तली को जोड़िए 71 तक आई है, 71 से फिर नहीं, 2023 बस वो तो अच्छा बहरहाल मैं जो आपसे अर्ज करना चाह रहा हूँ, इस वक्त मुल्क को कौम के वसी तर मफाद में है कि अगर सदर साहब ने अपनी अकड़ दिखानी है ना, अकड़ तो नहीं सर, ये है वो अच्छा सियासी, और ये कहे कि मैंने इलेक्शन नहीं कराना, ये नहीं कहा उन्होंने, तो वो उन्होंने उनका अब वो देखिए कहते हैं कि 90 दिनों के अंदर कराओ। यस, अच्छा अब 90 दिनों में कौन सी तारीख बनती है? तो गुजर गई नहीं ना, कौन सी बनती है ना, गुजर गई ना, तो कम आप से क्या कम करें? इस सिस्टम के नहीं तो ये जमीर को बयान में अलामिया जारी करे कि मैं प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, मैंने मुशावरे के बाद मैं मुतमईन नहीं होया, मैं इसमें जो है पार्टी नहीं बनूंगा जब तक वो एलामिया जारी करते हैं, उस पर भी आप एतराज उठा करे ना, नहीं, आप एतराज हिम्मत उठाते हैं। दिखाए, नहीं, वो करते पर हैं, नहीं करेगा। ये जितना बड़ा सुप्रीम कानून कमांडर, साजी पे उन्होंने कुछ नहीं ओए कहा। मेरी वो बात सुनो, मेरे प्यारे भाई, इस मुल्क में इलेक्शन होने हैं तो कुछ हलकों में डिप्लॉयमेंट भी तो होनी है ना। भाई, आप फिर कहानी कहीं और देखें ना, नहीं, आपको जो पसंद है आप उसको सिक्योर कर लेते हैं, ऐसा नहीं होगा। ओ भाई अगर एहतसाब के कटारे में खड़ा करना तो चीफ इलेक्शन कमीशन को खड़ा करो। किस बात पे? ही इज रिस्पॉन्सिबल क्या इलेक्शन ये पार्लियामेंट में नहीं है? ये पार्लियामेंट का आइन एक्ट बना है ना, 2007 इलेक्शन एक्ट, ठीक है, उसमें क्या तरमीम हुई थी? डेट देने पे जी हुई थी या अब वो नहीं तो हुई? इलेक्शन कमिश्नर देगा, अगर जिस आई तरह थी समझे ना, हाँ, ये ठीक है। कानून बन चुका। अच्छा इससे पहले जो तरमीम हुई है तो वो सारी सुप्रीम कोर्ट के फुल बेंच की जो कार्रवाई लाइव देखती रही है ये कौम, उसके इख्तिताम पे फैसला There is किया। some और यार इससे इख्तिताम पे क्या फैसला हुआ था नहीं, कि नहीं। पार्लियामान के कंफ्यूजिंग द ऑडियंस सर। आज जो कुछ सुप्रीम कोर्ट में हुआ, आज चीफ अच्छा यार, इलेक्शन ये कमिश्नर गए, सुप्रीम कोर्ट आज गए ना चीफ इलेक्शन कमिश्नर के पास, तो कहां गई वो अमेंडमेंट? ओ भाई, उसका अमेंडमेंट का हवाला तो दे देते। किसने फिर उनको करेक्ट किया? वो अथॉरिटी किसके पास थी? सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की ना। ठीक है ना, इतने ही फन्ने खान थे, इतने ही मद्धोबाला बन के नाराज हो चुके हैं महबूब की तरह आरिफ अलवी साहब, जो अपनी वैसे आईनी मुद्दत पूरी कर चुके हैं वैसे। हाँ, वो कहते हैं कि मैं तो नहीं मिलता, मैं इलेक्शन कमीशन के वक्त को क्यों मिलूं? 90 दिन तो ऑलरेडी हो गए। इतना अगर आइन से इसकी वफादारी है, लेकिन मैं कहता हूं ये शख्स सुप्रीम कोर्ट ने कहा मिलो, वो मिल रहा है। कल आपको तारीफ करनी चाहिए उस शख्स आपको की। नहीं। देखें एक आरिफ अलवी है वाहिद जो आइन के साथ खड़ा है, मैं जो सुप्रीम कोर्ट के आरिफ फैसलों के साथ अलवी खड़ा है। अपनी जमात के साथ खड़ा है। आरिफ अलवी पाकिस्तान को बदनाम करने पे खड़ा है। आरिफ अलवी पाकिस्तान में इलेक्शन का इंतखाब नहीं चाहता। अब अगर आरिफ इलेक्शन अलवी- मुलतवी होंगे नहीं, तो उसका जिम्मेदार आधा सच ना बोले, आधा सच ना बोले। मैं आधा आज की सच बात नहीं बोले। आज आरिफ के- अलवी वो शख्स है आज जिसने- की सुप्रीम कोर्ट की कार्रवाई के बाद अगर इंतखाबात नहीं होते, मुलतवी होते हैं, पाकिस्तान का आईन मुअत्तल होता है, बेवकार होता है, उसका वाहिद जिम्मेदार आरिफ अलवी होगा और ये आर्टिकल 6 के तहत रगेदा जाएगा। ब्रेकिंग न्यूज आ गई है इस जज्बात में। 8 फरवरी को इलेक्शन होगा। अस्सलाम वालेकुम। ये हतमी फैसला हो चुका अस्सलाम है। वालेकुम। आमिर अब्बासी क्या साथ नाथ है किया हमारे जाए? तो। चलें जी, आमिर अब्बासी हैं बहुत साथ धन्यवाद। असद? आमिर को लो भी जल्दी से ले आ रहे हैं थोड़ी क्या देर में। नाथ किया जाए? मेरे ख्याल में हाँ। ये खलोता रहेगा। मैंने कहा ये देगा। ओ भाई साहब, तो ये अच्छी बात है, मैं दबाव हो तुम्हें गया। उसने मैं तुम्हें हाथ बांध के एक दरखास्त करता हूँ, एक ये बात याद रखो, रब नेड़े के कुसुम सिकंदर मिर्जा वैसे थे कुछ डिप्लॉयमेंट। एक बात तो सर, और एक यार बात तो सुप्रीम माने। कोर्ट जब कल कह दे चाहे गलत बुनियादों पे, सुन, एक बात तो माने, आरिफ अलवी साहब को यार, ये आमिर क्रेडिट अब्बासी को ले दें। लो, आपने बात ब्रेक में जाना है मुझे। आरिफ अलवी को ये क्रेडिट दे दें कि आरिफ अलवी साहब ने इस मुल्क के अंदर हर सियासी चाल को बेनकाब किया है। माने इस बात को, आरिफ अलवी साहब ने बेनकाब किया है। वो ट्वीट करके किया हो, आरिफ अलवी ने खुद को बेनकाब किया है। खुद को नहीं, आरिफ अलवी ने खुद सियासी को चालों को, सियासी चालों आरिफ अलवी ने खुद को गुलाम साबित किया है। किसका? वो जो आजकल जेल में है, और शायद इन्हें ये आपकी शायद इंटरप्रिटेशन इन्हें कुछ दिनों बाद ये वहां आपकी जाना राय पड़े है। अगर ऐसी हरकत ना कर। अगर ये आज 8 की तारीख पर आबादा ना होते, एमिनी आमिर अब्बासी साहब आ गए। आमिर अब्बासी साहब, आमिर आमिर भाई, भाई अपडेट करें, ताजा अपडेट प्लीज। आमिर अब्बासी साहब, हेलो जी जी बोले आमिर भाई, क्या अपडेट आई है? देखिए अभी एलामिया जारी किया गया है ऐवान सदर की तरफ से और उस एलामिया में यह बताया गया है कि सदर पाकिस्तान और इलेक्शन कमीशन के हुक्काम के दरमियान सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अहकामात की रोशनी में मुशावरत हुई और इस मुशावरत के बाद मुतफिका तौर पर यह फैसला किया गया है कि मुल्क में आम इंतखाब
2024 کے جو ہونے جا رہے ہیں وہ 8 فروری 2024 کو ہوں گے. اس بات کا اعلامیہ جاری کیا گیا ہے ایوان صدر کی طرف سے, جس میں یہ کہا گیا ہے کہ مشاورت کی گئی سپریم کورٹ آف پاکستان کے احکامات کی روشنی میں, اور اس مشاورت کے بعد الیکشن کمیشن کے حکام, جس میں چیف الیکشن کمشنر اور سارے ممبرز موجود تھے, اور اس کے ساتھ ساتھ صدر پاکستان ڈاکٹر عارف علوی تھے, اور متفقہ طور پر یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ ملک میں جو عام انتخابات ہوں گے وہ اب 8 فروری کو ہوں گے. 11 فروری کی تاریخ تجویز کی گئی تھی الیکشن کمیشن حکام کی طرف سے, لیکن اس میں مشاورت کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا دونوں فریقین کی طرف سے کہ اب ملک عارف میں علوی صاحب نے اپنی بات بنوا لی کہ اتوار کو نہیں جمعرات کو الیکشن ہوں گے. جی ہاں جی مگر میرا خیال ہے جی بیچارے ویسے یہ تو سنا ہے کہ وہ ان لوگوں میں سے نہیں ہے جو جمعرات وغیرہ پہ, یہ تو وہ ذرا زیادہ بنیاد ہے. خیر رہنے, اگر ان کی جمعرات چل جائے تو اللہ خیر کرے. بہرحال اب یہ کہ یہ قضیہ تمام ہوا, بہت بہت شکریہ. عامر صاحب میں مجھے ایک پلیز عامر صاحب. عامر بھائی, یہ جو ٹینشن چلی تھی اور جو میں آپ سے سوال بھی پوچھنا چاہ رہا تھا کہ وہ جو اٹارنی جنرل کی ایک موومنٹ نظر آئی, تو کیا صدر صاحب نے صرف وہ ناراضگی کے وجہ سے کہ الیکشن کمشنر نے میری بات کو مانا نہیں, میرے بلانے پہ نہیں آئے, تو اس وجہ سے انہوں نے بتانے کی کوشش کی کہ آئی ایم دا پریزیڈنٹ آف پاکستان, آئی ہیو دا اتھارٹی. نصرت صاحب تو اس پہ ہنس رہے ہیں. عامر بھائی جی بالکل عدنان صاحب, بظاہر یہی لگتا ہے کہ کوئی بہت بڑی تبدیلی نہیں ہوئی اور محض 3 دن پہلے کی تاریخ مقرر کر دی گئی. تو بہرحال صدر صاحب نے بتایا کہ صدر پاکستان وہی ہیں اور چیف بڑے سب سے وہی ہیں کہ جنہوں نے مشاورت کے بعد فیصلہ کرنا تھا, اور الیکشن کمیشن نے کیونکہ مشاورت کے بغیر یہ فیصلہ کیا, اور یہ صدر پاکستان کی طرف سے اعتراض اٹھایا گیا کہ یہ مشاورت پہلے ہونی چاہیے تھی, اور مشاورت کے بغیر جو الیکشن کمیشن کی طرف سے یہ کیا گیا, اس پر ناپسندیدگی کا اظہار کیا صدر پاکستان نے, اور پھر انہوں نے اپنی بات ہی منوائی کہ 11 کو نہیں ہوگا بلکہ اب 8 فروری کو ہوگا. نہیں سر دوسرا صاحب, وہ صدر پاکستان جس کا آپ سیکٹری چینج نہیں کرنا چاہتے تھے, وہ صدر پاکستان جس کے کہنے پہ آپ ملاقات کو نہیں جاتے تھے, آج اس صدر پاکستان نے آپ کے گھٹنے ٹکوائے, آپ سے ناک کی لکیریں روسی اور ایران دی طرح کیا یار نہیں 800 جاواں گی ڈولی چ بیٹھاں گی, اور وہ انکار کرتا, اسکندر مرزا بن جاتا, لیجیٹیمیسی کل سپریم کورٹ کہتی کہ بھائی صاحب یہ آپ چاہتے کیا ہیں, ڈونٹ یو انڈرسٹینڈ. آپ عارف علوی صاحب کو کیا سمجھتے ہیں؟ آپ کبھی کہتے ہیں وہ گاڑی نکالیں اور اڈیالہ چلے جائیں, کبھی آپ کیوں نہیں گئے؟ اس لیے کہ جب آپ 2 نمبر کے آدمی ہوتے ہیں, آئین کا پاسدار ہو, آئین کا پاسدار نہیں, یا تو پھر یہ کہ نبھاؤ دوستی. یہ بالکل چلے کٹنے والا کریکٹر ہے. گیا تھا نا کل کانسٹیٹیوئنسی, دیکھو میری تو ان کے ساتھ کیا ذاتی دشمنی ہو سکتی ہے بھائی, میرا کیا لینا دینا. آج کریڈٹ تو دیں کس پورا سسٹم سارا کریڈٹ کہ 11 نہیں 11. ایکسکیوز می, کریڈٹ only and only goes to Supreme Court of Pakistan. انہوں نے حالانکہ وہ یہ کہتے ہیں کہ جی یہ معاملہ تو سابقہ بینچ کے ہاتھ تھا, لیکن انہوں نے اٹھانے کے بعد انہوں نے ساری تفصیلات دیکھی. کیوں لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں آپ؟ چیف صاحب دیکھیں, آپ اگر سپریم کورٹ آف پاکستان کے رول کو تسلیم کرنے کو آمادہ نہیں, میں آپ کا مسئلہ حل کر رہا ہوں. عامر عباسی صاحب ایک چھوٹا سا سوال اور چھوٹا جواب. جی چیف الیکشن کمشنر نے کیا تاریخ دی تھی میرے بھائی؟ 11 فروری. اللہ بھلا کرے آپ کا. اور الیکشن کی تاریخ کون سی متفقہ طور پہ مانی گئی؟ 8 فروری. 8 فروری کس نے لی؟ صدر پاکستان کی طرف. میرا دل کر رہا ہے اٹھ کے دھمالے ڈالوں. او بھائی صدر پاکستان جیت گئے, آج وہ کھڑے تھے جہاں پہ. پاکستان جب یہ عہدہ چھوڑے گا آرٹیکل 6 کے تحت یہ اندر ہوگا, ورنہ نئی اسمبلی نئی پارلیمان اس کو امپیچ کرے گی, اور اس کی امپیچمنٹ کا آغاز اس دن کا ہوگا جب یہ دے کر گیا تھا فائل کہ میں اپنے اور نہیں. صدر عارف علوی اتنا محتاط ہے کہ نہ اس نے کبھی آئین کی وائلیشن. عارف علوی اتنا محتاط نہیں, اتنا بڑا غلام ہے کہ کیٹیگوریکلی آئین میں لکھا ہوا ہے کہ وزیر اعظم کی طرف سے آئے پینل کے اوپر آپ یوں لگائیں گے کوگی, جو نام آیا ہے فائل لے کر کہتا ہے جی میں زبان پاک جا رہا ہے لیڈر نو پوچھن, میں نہیں جانا کھیڑے آندے نال. آپ کا اپنا موقف ہے, میرا بھی سیاہ گوئی کو یہی روکتے ہیں 2 منٹ کے لیے. میرے پاس بریک کے بعد نہیں ہوں گے. میں ایک سوال ضروری آپ سے پوچھنا ہے کہ یہ الیکشن جمعرات میں ہو رہے ہیں ہر صورت ہوگا 11 فروری 2024 بروز جمعرات. ابھی اب تو 8 ہو گئی, 8 فروری. 8 فروری ہر صورت ہوگا, کوئی اور راستہ نہیں. ورنہ پیسے نہیں گئے. 8 فروری کو ہوگا تو مارچ میں آخری قسط ملے گی. عامر عباسی صاحب, الیکشن
کیا الیکشن کمیشن مکمل طور پہ تیار ہے؟ کیونکہ اب ایک ذمہ داری الیکشن کمیشن پہ ہے، غیر جانبدار، صاف اور شفاف الیکشن کا انعقاد جب زور و شور سے کہا جا رہا ہو اور مطالبہ کیا جا رہا ہو ساری پولیٹیکل پارٹیز کی جانب سے لیول پلینگ فیلڈ کا۔ عدنان صاحب، بہرحال الیکشن کمیشن آف پاکستان اس سے پہلے بھی خود یہ تاریخ دی تھی، جب آپ کو یاد ہوگا 14 مئی کی، اور پھر بعد میں کہا کہ الیکشن نہیں ہو سکتے۔ اس کے بعد جب یہ 2 ماہ پرانی بات ہے جب انہوں نے خود یہ کہا کہ لاسٹ ویک آف جنوری میں ہوگا، اور وہ بھی بہت سوچ سمجھ کر یہ اعلان کیا گیا تھا، لیکن اب انہوں نے جب نئی تاریخ 11 فروری کی دی تو آج سپریم کورٹ آف پاکستان نے بھی انہیں کہا کہ دیکھیے یہ بہت سوچ سمجھ کر آپ نے تاریخ دینی ہے، یہ پتھر پر لکیر ہوگی، لہٰذا اس کے کانسیکوینسز کیا ہو سکتے ہیں اگر 11 کو الیکشن نہیں ہوتا تو وہ بھی معلوم ہونے چاہیے۔ اب تو 8 کو ہو گیا نا ہمیں، جی، جو اب 8 کو ہو گئے، لیکن جو بھی تاریخ اب دی جائے گی اس پہ الیکشن ہر صورت کروانا ہوں گے، ورنہ آئین کی خلاف ورزی اور ساتھ میں اب سپریم کورٹ کے احکامات کی بھی خلاف ورزی ہوگی، اور اس کے بہت سنگین نتائج ہو سکتے ہیں، کیونکہ اب الیکشن کمیشن آف پاکستان نے خود یہ تاریخ دی ہے۔ اور بہرحال چیف جسٹس جو سابق تھے عمر عطا بندیال صاحب، وہ تو اپنے فیصلوں پر عمل درآمد نہیں کرا سکے، لیکن جو موجودہ چیف جسٹس ہیں قاضی فائز عیسیٰ، یہ بہت اچھی طرح جانتے ہیں کہ انہوں نے فیصلوں پر عمل درآمد کیسے کروانی ہے، اور وہ جانتے ہیں اور وہ بہت سیریس ہیں اس معاملے میں کہ آپ نے بہت سوچ سمجھ کر تاریخ دینی ہے۔ سر ویری رائٹ، بڑا بابرکت دن بنا دیا ہے صدر صاحب نے، دیکھیں دن بھی چن کے انہوں نے سلیکٹ کیا ہے جمعرات کا۔ اس سے پہلے کہ آپ کا بی پی ہائی ہو، ایک بریک لے لو یار اصل اینڈ اس گڈ نیوز کے ساتھ ویلکم بیک نصرت صاحب۔ دیکھیں اس گڈ نیوز کے بعد بھائی صاحب بات یہ ہے کہ یہ دودھ میں میگنیا ڈالنا، وہ پنجابی محاورے والی رسی رن کی طرح صرف اپنی انا کو ثابت کرنا کہ میں 11 نہیں 8 تاریخ کر رہا ہوں۔ اب میں آپ سے التجا کرتا ہوں، خدا کے لیے میری بات کو، مجھے اتنا کریڈٹ تو دو کہ میں اپنی زندگی میں انڈیا کے الیکشن کو کور کرنے کے بعد سے پاکستان کا الیکشن کور کرتا رہا ہوں، ٹھیک ہے نا؟ صرف 2018 کے الیکشن میں فیلڈ میں نہیں گیا تھا، مجھے کراچی جا کر تو وہ جو اسپیشل ٹرانسمیشن ہوتی ہے وہ کرنی تھی۔ پڑھے لکھے کم، پڑھے لکھے کم۔ یہ جمعرات کا دن جو ہے بڑا بابرکت دن ہے نا، خدا کے لیے اگر مجھے ایکسپلین کرنے دو گے جو میں نے الیکشن کی رپورٹنگ سے سیکھا ہے، سوری، ٹھیک ہے، اتوار کے دن کا فائدہ کیا ہوتا ہے؟ تم کام کرتے ہو اسلام آباد میں، راول پنڈی میں، ووٹ تمہارا درج ہے مری میں، میرا گاؤں میں۔ او یار میں کیا ہو گیا ہے پلیز، میں سمجھ رہا ہوں ہمارے بات۔ پاس صرف 4 منٹ رہ منٹ گئے ہیں یا ٹھیک ہے۔ 5 منٹ رہ گئے ہیں، میں اپنے دیکھنے والوں کو بتانا چاہتا ہوں مختصر الفاظ میں کہ اس وقت عارف الوی جس جماعت کے ساتھ اپنی لائلٹی اور وفاداری کا دعویٰ کرتا ہے، اس جماعت کی کامیابی کے لیے ضروری ہے کہ ہیوی ٹرن آؤٹ ہو۔ اس جماعت کو ناکام بنانے کے لیے کلیدی کردار ادا کرے گا لو ٹرن آؤٹ۔ اب میری التجا، دن میں ٹرن آؤٹ کا کیا تعلق ہے نصرت صاحب؟ اگر آپ سمجھ لیں، مجھے عدنان حیدر اجازت دے تو میں ان کی اجازت سے آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں بولیں۔ کہ الیکشن والے دن، پولنگ والے دن، ایک شہر سے دوسرے شہر ووٹروں کو لے جانا غیر قانونی ہوتا ہے، ٹرانسپورٹ کو بند کر دیا جاتا ہے۔ تو سنڈے والے دن بھی ایسا ہی ہوگا؟ اور یار نہیں، ہفتے کے دن وہ چلا گیا، اگر میں کام کرتا ہوں اسلام آباد میں نے ووٹ ڈالنا ہے تو میں رات کو تو بابا یوں وہ اچھا یار، ایک دہاڑی دار اب منگل دن اپنی دہاڑی چھٹے گا، بدھ ہی چھٹے گا کہ ہائے اللہ جی میں تو ووٹ پان چلے ہاں، اتنا اس کو جمہوریت سے پسند ہے۔ یہ لو ٹرن آؤٹ، میری آج بات لکھ لیجئے، جمعرات کا دن فکس کر کے عارف الوی انشور کر رہا ہے کہ پاکستان کی تاریخ میں جو لوسٹ ٹرن آؤٹ ہوئے ہیں ان میں سے ایک ٹرن آؤٹ 8 تاریخ کو ہو۔ صاحب دیکھیں یہ تو چلیں آپ بھی یہاں ہیں، ہم بھی یہاں ہیں، جیسے میں نے یہ کلپ کی تھی کہ فروری میں ہوں گے، 7 9 11 کو، یہ بھی ریکارڈ پہ رکھیے گا۔ لیکن واضح کریں، اس نے ایک بات واضح صرف اپنی انا کی خاطر اس شخص نے یہ کیا ہے، لوسٹ ٹرن آؤٹ یقین۔ او یار انا نہیں، رسپیکٹ اور ڈگنیٹی آف پریزیڈنٹ آف اگر ڈگنیٹی ہوتی تو ریزائن دیتا، کہتا میرا وقار نہیں رکھا گیا، 90 دنوں میں الیکشن نہیں ہوئے، آئی ریفیوز ٹو بی اے پارٹی ان اٹ۔ لیکن اس کو پتہ لگ گیا رب لیڈر کے قصور، آئی ایم ایف کی کس رکتی، یہ سیاسی بحران ہوتا آپ کو، یہ ابھی یہ جو وفد آیا ہوا ہے رولا پہ جانا سی، آپ کو دوسری قسط نہیں آنی تھی۔ کیا باتیں کر رہے ہو؟
अपने दिमाग खुले करो। इस क्लिप को महफूज रखें। वो कह रहे हैं इसको अच्छा, और भी ये बड़ी रखें। अजीब मंतक में बता रही है। मैं जो कह रहा हूं, कि जिस संडे वाले दिन टर्न आउट ज्यादा होगा, जिन लोगों ने इलेक्शन लड़े हैं और जिन लोगों ने वाकईतन इलेक्शन को दिल से कवर किया है, वो समझ जाएंगे मैं क्या कह रहा लेट्स मूव हूँ। फॉरवर्ड। मेरे नजदीक आरिफ अलवी साहब ने बिल्कुल अपना लोहा मनवाया। और जी और मनवा लिया, आगे बढ़ो। अच्छा फिर क्या ये होगा? बताएं, इलेक्शन, अब अगला सवाल, इलेक्शन की तारीख अनाउंस हो गई, जी, कम हाँ से कम ये तंबाकू ठपया गया। जी, जी। हुण अगे वधिए, इलेक्शन गैर जानिबदार, साफ शफाफ क्या हो पाएंगे? बिल्कुल होंगे। हैं? लेवल प्लेइंग का जैसे मुतालबा 2018 में हुए थे। 2018 में लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं थी ना। नहीं 2018 में इस तरह मुतालबा नहीं था ना कि आपसे जेयूआई पे पीपल्स पार्टी तो अब हो एएनपी रहा है। पीटीआई नहीं तो मिल सब जाएगी मुतालबा कर रहे हैं लेवल प्लेइंग फील्ड तो का। मिल सर जाएगी, क्या है? आप क्या ये नहीं रह गया, हो जाएगी। अगर आप ये कहें कि एक साहब को जेल का फाटक खोल के कहा जाएगा कि जी इंतखाबी मुहिम को क़यादत करें, मुझे वो ज़रा मुश्किल लगता है। उनके साथ शायद कोई नवाज शरीफ वाला वाक़या होगा। जिस कदर वो पॉपुलर है, 2018 में भी इलेक्शन हुए थे तो वो भी उस वक्त भी एक बंदा पॉपुलर था लेकिन जेल में था। अच्छा वैसे एक बताएं आप, लेकिन वो जेल में था। जेल में मैं पहुंच गया, मैं यही पूछना चाह रहा हूँ, आप लफ्जों के वो क्या गोरख धंधा होता है? गोरख धंधा हमें ये समझाए सादा लफ्जों में। नवाज शरीफ का 2018 में जेल में होना और खान का 2024 में जेल में होना, दोनों को कंपेयर कैसे करते हैं आप, क्यों कर सकते हैं? बात उस वक्त भी गलत थी, बात उस वक्त भी गलत थी, लेकिन मकाफात अमल भी होता है। एंड अल्टीमेट पार भी कोई चीज़ होती है दुनिया में। जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट बात है, इससे आगे जो बात सोचने की है, वो ये है कि बैलेट पेपर पे बल्ले का निशान होगा। अब मसला ये है कि जो बल्ले के निशान पे इलेक्शन लड़ रहे होंगे वो बल्ले वाले के होंगे या नहीं, अब पता ये करना है। सहाफत ये है। समझ नहीं आई? आ गई समझ आ गई जी? आ गई समझ। बल्ले का निशान होगा। अदनान हैदर अगर बल्ले के निशान पे इलेक्शन लड़ रहा है तो वो जिसका बल्ला है उसका होगा या नहीं होगा। इलेक्शन अनाउंसमेंट के बाद इलेक्शन की तैयारियों की बात होती है। क्या पाकिस्तान का पॉलिटिकल सिस्टम, पॉलिटिकल पार्टीज आज के बाद, क्योंकि बिलावल साहब भी कहते थे कि तारीख अनाउंस करें तो हम, हाँ दे बिल्कुल, क्योंकि देखो ये कोई पहला इलेक्शन तो नहीं हो रहा ना पाकिस्तान की तारीख में, बल्कि हमारे यहाँ तो 1990 की दहाई में तकरीबन 2.5-3 साल बाद इलेक्शंस होते रहे। तो ये तमाम वही जमातें हैं ना जो ये इलेक्शन लड़ती थी। कोई नई जमात कौन सी है? नई जमात 1996 में बनी थी ना, तहरीक इंसाफ। तो उन्होंने 2002 में हिस्सा लिया था, 2008 का बाइकआउट किया, फिर 13 का भी लड़ा, 18 का भी लड़ा। वेरी राइट, बिल्कुल ठीक है। तो वो उसके लिए तो तैयार हैं जमातें। जमातें तैयार है और आसान होगी इलेक्शन कैंपेन की, मुश्किल होगी एज कम्पेयर टू 13 और 18, जल्दी से मुश्किल होगी। एक मुश्किल इलेक्शन कैंपेन क्योंकि लोगों को कन्विंस करना, कल तुम्हें जाके हल्के में नहीं अंदाजा हुआ बिचड़ने वाले थे, लोगों में नफरत और इंडिफरेंस है। इट वुड बी डिफिकल्ट 2013 और 18 लोगों को मोटिवेट करना के इलेक्शन मुश्किल इलेक्शन होगा, बट बेस्ट ऑफ वोट डालने के लिए। और उसमें ऐड किया है सर्वे ममलिकत ने जुमेरात को करके लोएस्ट टर्नआउट होगा जी। चलो ये बात भी इनकी रख लें। मैं जुमेरात एक बड़ा बबरकत दिन और सोच समझ के रखा होगा सदर साहब, क्योंकि वो आइन को बड़ा समझते हैं और आइन के पासदारी का बड़ा ख्याल रखते हैं। नुज़र साहब अल्लाह हाफिज। अपना ख्याल रखिएगा नाज़रीन, अल्लाह हाफिज।